अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पूरा एक साल वो अपने शौहर की जुदाई में जलती रही। वो जवान थी। एक रात इशा के बाद उसने अपनी पड़ोसन को बुलवाया और अपनी ख्वाहिश बताई। सफ़ीउल्लाह एक मतवासल हाल नौजवान था। इसके माँ बाप मर चुके थे। इसकी कोई औलाद भी नहीं थी, सिर्फ वो था और उसकी खूबसूरत बीवी सितारा थी। वो बहुत तमीज़दार, सलीका शार और बाशऊर खातून थी। उसको अपनी खूबरू बीवी से बेहद मोहब्बत थी और ज़रूरत से ज़्यादा उल्फत भी थी। एक दम की जुदाई पर इस पर गिरा थी। इसे बेपा मोहब्बत ने इसे तलाशे माश में जाने से बाज रखा। एक दिन उसकी बीवी ने शौहर से कहा कि बाप दादा की दी हुई जायदाद कब तक साथ देगी। अगर यही हाल रहा तो खाना बदोशी आ जाएगी। दिन रात एक करके खर्च कर लेंगे और गुर्बत अफलास आकर रहेगी। उसके शौहर ने कहा, क्या करूं, तुम्हारी मोहब्बत और घर की जुदाई बाहर जाने की इजाज़त नहीं देती। दिल नहीं चाहता कि तुम जैसी भोली और नाउम्र बीवी को ऐसे बड़े घर में अकेला छोड़ के जाऊं। उसकी बीवी ने कहा कि ज़माने का यही रंग है, जो लोग घर में अकेले रहते हैं वहीं की तलाश माश में खाक छानने फिरते हैं। किसी भी सूरत घर छोड़ने का नौजवान का जी नहीं चाह रहा था, लेकिन बीवी की अलकलाना गुफ्तगू पूरी तरह उसके दिल में उतर चुकी थी। उसके चचा नई मुल्ला खानपुर में मुलाजिम थे। तीसरे दिन जवान ने सफ़र का तहैया किया, दोस्त आशना से रुखसत हो लिया। एक दिन जुमेरात को प्यारी बीवी को रोता हुआ स्टेशन पर छोड़कर खानपुर गया। या क्या हुआ, पूरा एक साल सारा शौहर की जुदाई में जलती रही। इतने अरसे में इसने बड़े सब्र तहम्मुल से काम लिया, लेकिन कब तक। औरत जवान थी और नफ्स अमारा ताकब में। एक रोज़ नमाज इशा पढ़ के सोई थी कि हज़रत अबलीस अपने कायदे के मुताबिक तशरीफ़ लाए। बहकाने में तो आपको कमाल हासिल था। बेचारी सितारा को तरह तरह से बहकाना शुरू कर दिया। अलगर सितारा के नफ्स सालहा और नफ्स अमारा हमें जंग होने लगी। अबलीस ने नफ्स अमारा की तारीफ की और नफ्स सालहा को शिकस्त दे दी। इसके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। सितारा के पड़ोस में एक बुढ़िया रहती थी जो दूर दूर तक मशहूर थी। इस वक्त सितारा ने अपनी एक हमजाद खादमा को भेजकर बुढ़िया को बुलवाया और खलवत में ले जाकर देर तक इससे कुछ सरगोशी करती रही। बुढ़िया तो बुलाने से ही समझ गई थी कि इसका मकसद क्या है, क्योंकि इसका पेशा ही यही था। सितारा ने पर्दा हया उठाकर अपनी ख्वाहिश बयान की। साथ यह भी कहा कि जवान, कवि और मुहतमल आली ज़र्फ होना चाहिए, जो कि राज को दूसरों पर अफशा ना करे। बुढ़िया ने सर से पांव तक सितारा की बलाएं ली और सितारा को दवाएं दी और वादा करके रुखसत हुई। चलते ही चलते बुढ़िया ने रास्ते में एक नौजवान को तजवीज़ कर लिया और सीधे दरवाजे पर पहुंचकर दस्तक दी। मुंतजिर खड़ी रही। थोड़ी देर बाद एक नौजवान दरवाज़ा खोल के बाहर आया। पूछा, बुढ़िया कौन हो? बुढ़िया ने कहा, मैं हूँ आपकी लौंडी। जो उन बुढ़िया की सूरत देखी, कहा, आखिरकार तो है कौन, मैं नहीं पहचानता। बुढ़िया ने कहा, साहबजादे ज़रा अंदर चलिए, तन्हाई में अर्ज करूंगी। जवान बुढ़िया को लेकर अंदर गया। बुढ़िया ने नौजवान को तन्हा पाकर पहले तो जैसे पेशावरों की तरीका होता है, एक तवील तमीद बयान की। तमीद के बाद सितारा के हुस्न जमाल की बेहद सताइश की। जब देखा कि जवान पर इसका जादू ने असर कर लिया तो उसने असली मकसद बयान किया। जवान थोड़ी देर खामोश रहा। बोला, बुढ़िया मैं ज़रूर तुम्हारे साथ चलूँगा, तुम्हारी बातों ने मुझे खुश कर दिया है। भला ऐसे मौके को कौन हाथ से जाने देगा। बुढ़िया नौजवान को मुस्तैद पाकर अपनी कामयाबी पर खुशी से फूले नहीं समा रही थी। जवान इसी वक्त कमरे के अंदर दाखिल हुआ, मट्टी का एक लोटा हाथ में लिया और चल खड़ा हुआ। बुढ़िया भी इस वक्त नौजवान को लेकर हंसती खेलती आगे आगे चलने लगी। कुछ दूर जाकर नौजवान ने बुढ़िया से कहा कि मुझे इस्तिंजा की ज़रूरत महसूस हो रही है। तुम 5 मिनट रुको, मैं फारग होकर फिर इसी जगह आ जाऊंगा। चुनाचे बुढ़िया वहीं रुक गई। नौजवान लोटे में पानी लेकर करीबी खेत में चला गया। जब तहारत से फारग होकर वापस आया तो इत्तेफाक से पत्थर से ठोकर लगी। लोटा हाथ से छूट कर गिर पड़ा। मट्टी का लोटा था, पत्थर पर लगते ही चकनाचूर हो गया। नौजवान ने लोटे को टूटा देकर ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। बुढ़िया ने जब नौजवान को रोने की आवाज़ सुनी तो बदहवास होकर दौड़ी चली आई। नज़दीक आकर रोने का सबब पूछा तो नौजवान ने कहा, मेरा लोटा टूट गया है। यह सुनकर बुढ़िया कहका लगाकर हंसी। कहा, मियाँ ये रोने की कौन सी बात है।
مٹی کا لوٹا تھا، اگر ٹوٹ گیا تو ایسا کون سا بڑا طوفان آ گیا؟ تم میری خاتون کی خدمت میں چلو، اس سے عمدہ لوٹے جس قدر چاہو گے دلوا دوں گا۔ جوان غضبناک بولا، اے احمق بڑھیا، کیا میں نقصان کا خیال کر کے روتا ہوں؟ بڑھیا نے کہا کہ اگر ایسا نہیں تو پھر کیا بات ہے؟ جوان نے ایک زوردار چیخ ماری اور کہا کہ یہ لوٹا 12 سال سے میرا ہمراز تھا۔ آج تک اس لوٹے کے سوا کسی زیرو اور غیر زیرو نے میرے سطر کو نہیں دیکھا، ورنہ یہ تو میں بھی جانتا ہوں کہ بازار سے اچھا لوٹا مل سکتا ہے، مگر افسوس رونا اس امر کا ہے کہ 12 سال بعد آج دوسرا لوٹا میرے سطر کو دکھے گا۔ اتنا کہہ کر نوجوان نے پہلے سے زیادہ رونا شروع کر دیا اور اتنا رویا کہ اس پر غشی طاری ہو گئی۔ اب بڑھیا کبھی نوجوان کی صورت دیکھتی، کبھی اپنی ناکامی پر نظر کر کے غمگین ہوتی۔ جب وہ نوجوان کو دیکھتی تو اس پر رحم آتا، جب اس کے رونے کا سبب پر غور کرتی تو اسے ہنسی آتی۔ کچھ دیر بعد جوان کو ہوش آیا، طبیعت کو سکون آیا تو بولا، بڑھیا اس وقت تم مجھ کو معاف رکھو، تم جاؤ، اگر کل موقع ملا تو میں آ جاؤں گا۔ اتنا کہہ کر وہ ایک طرف چلتا بنا۔ ناکامی کی تصویر بنی بڑھیا نے دوسری راہ لی۔ جب مکان پر پہنچی تو ستارہ بے تابی سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ بڑھیا کو دیکھ کر خوشی کے مارے بستر سے اچھل پڑی، کیونکہ وہ سمجھی تھی کہ بڑھیا میرے لیے خوب عمدہ شکار کر کے لائی ہوگی۔ بڑھیا نے کہا کہ صبر کے ساتھ اطمینان رکھو، کل اس وقت تمہارا مطلوب تمہارے پہلو میں ہوگا۔ آج تو میں کامیاب ہو چکی تھی، لیکن کیا کروں، تقدیر نے رہنمائی نہیں کی۔ ستارہ نے پوچھا، بتا تو صحیح کیا ہوا؟ بڑھیا نے شروع سے آخر تک سارا قصہ سنایا۔ یہ عجیب و غریب قصہ سن کر ستارہ کا دل بھر آیا اور پھوٹ پھوٹ کر روئی کہ بڑھیا اس جوان کا رونا بھول گئی۔ اس نے ایسا تماشا اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا اور وہ بالکل ہکا بکا ہو کر دیکھنے لگی۔ جب ستارہ کا رونا ذرا کم ہوا تو پوچھا، بی بی آپ کے رونے کا سبب مجھے معلوم نہیں ہوتا؟ ستارہ نے کہا، اے بڑھیا، میں اپنی قابل نفرت زندگی پر روتی ہوں۔ مجھ کو شیطان اور نفس امارہ نے مبتلا گناہ کیا۔ بے حیائی کی شہوت نے میرے دل کو سیاہ کر دیا۔ بے حیا زندگی سے تو مر جانا ہی بہتر ہے۔ افسوس نوجوان نے مٹی کے لوٹے کو اپنا سطر دکھانا پسند نہیں کیا اور میں غیر مرد کو اپنا سطر خوشی خوشی دکھانے پر راضی ہو گئی۔ خاوند کا خیال بھی نہیں آیا اور اس کی سالہ سال محبت کو بھی میں بھول گئی۔ بڑھیا ستارہ کی باتیں سن کر دم بخود رہ گئی۔ اس پر اثر تقریر نے ایسا مدہوش کر دیا کہ اس وقت بڑھیا نے ستارہ کے ہاتھ پر توبہ کر لی۔ بڑھیا پاک و صاف ہو کر نصوح توبہ کر کے گھر کو روانہ ہو گئی اور رات بھر دربار الہی میں گڑ گڑا کر دعا اور التجا کرتی رہی۔ ایک ہفتے کے بعد بڑھیا کے توبہ طائب ہونے کی خبر پورے شہر میں پھیل گئی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو بھی ان دونوں پر رحم آ گیا۔ اس واقعے کے پورے 1 مہینے بعد ستارہ کا شوہر کچھ مال و دولت کے ساتھ سفر سے واپس آیا اور پاک باز میاں بیوی ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ جب اس بڑھیا نے توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ نے غیب سے اس کا رزق کا انتظام کچھ یوں کیا کہ ستارہ کا شوہر چونکہ کافی مال دولت کما کر لایا تھا، اس کا شمار شہر کے امیروں میں ہونے لگا، گھر کا چلن دوسرا ہو گیا۔ اسی لیے اس کو ایک تمیزدار خاتون کی ضرورت محسوس ہوئی تو امور خاندانی میں ستارہ کی مدد کرے اور اس کا ہاتھ بٹائے۔ بڑھیا سے اچھی کون سی عورت اب سارہ کو ملتی؟ اس نے غنیمت جان کر بڑھیا کو بلا لیا اور بڑھیا نے اس کو غنیمت جان کر اپنی ساری زندگی نہایت عزت اور خیر خواہی سے گزاری۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی سے پریس کریں۔ شکریہ۔